अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मेरा नाम है फ़वाद और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। तो नाजरीन, आज हम आपको दिखाएंगे सबसे इजी वे सऊदीया से बहरीन जाने का तरीका। ये हम रवां हो चुके हैं, सऊदीया से बहरीन जा रहे हैं। इस वीडियो में आपको ये बताया जाएगा कि बाई रोड आप सऊदी अरब से बहरीन कैसे जा सकते हैं, आपको वीज़ा कैसे मिलेगा, कितने का मिलेगा। तो पूरी वीडियो में जुड़े रहिएगा, साथ साथ आपको सारी चीज़ें बताई जाएंगी। सऊदी अरब का एक शहर है दमाम। तो दमाम से अगर आप निकलते हैं बहरीन के लिए तो 2 से 3 वे हैं। आप बाई बस भी जा सकते हैं, आप अपनी गाड़ी पर भी जा सकते हैं, और आप कोई गाड़ी या टैक्सी हायर करके भी जा सकते हैं। टैक्सियाँ तो नहीं जाती, लेकिन प्राइवेट गाड़ियों वाले होते हैं, सऊदी या पाकिस्तानी भी कुछ ऐसे लोग हैं जो लेकर जाते हैं और बहरीन आपको ड्रॉप करके आते हैं। ठीक है, तो बस आपको दमाम सीको से वहाँ पे एक सीको के पास एक बस स्टॉप है बड़ा, तो वहाँ से आपको सेप्को की बस मिल सकती है जो आपको 60 रियाल में दमाम से बहरीन लेकर जा सकती है। तो ये है जी वो ब्रिज, ठीक है, जो बड़ा फेमस ब्रिज है जो समुंदर के ऊपर बना हुआ है। ये तकरीबन 25 किलोमीटर का एक ब्रिज है जो सऊदीया और बहरीन को आपस में कनेक्ट करता है। तो इस ब्रिज से गुज़र के, इस ब्रिज को क्रॉस करके आप जो है वो बहरीन के अंदर दाखिल होते हैं। मोस्टली लोग जो सऊदी अरब में विज़िट वीज़े पर आते हैं, जिनके पास 1 ईयर का मल्टीपल विज़िट वीज़ा होता है, तो वो लोग जो है वो बहरीन जाते हैं और बहरीन से 3 महीने बाद उसको एक्सटेंड करवाना होता है। तो बहरीन से एक्सटेंड करवा के वहीं से यू टर्न लेके वापस आ जाते हैं। लेकिन आप उसी वीज़े के ऊपर बहरीन के अंदर जा सकते हैं। बहरीन आपको 14 दिन का वीज़ा देता है। 14 दिन आप बहरीन में रह सकते हैं और फिर उसी वीज़े पर सऊदी अरब वापस आ सकते हैं। और ये जो वीज़ा है ये आपको सिर्फ 50 रियाल में मिलता है। यानी कि अगर आपके पास सऊदी इकामा है या आपके पास सऊदी अरब का 1 साल का मल्टीपल वीज़ा है, तो आपको सिर्फ 50 रियाल में, यानी कि पाकिस्तानी 3,750 रुपये में इस वक्त के रेट के मुताबिक आपको बहरीन का 14 दिन का वीज़ा मिल सकता है। आपके नाम का भी कोई मसला नहीं है। वैसे बहरीन में ज़रा नाम का इशू होता है। मेरा नाम जैसे फ़वाद हसन है आईडी कार्ड पे, फ़वाद हसन मुमताज़ हुसैन। तो मैंने 3 दफ़ा बहरीन का वीज़ा अप्लाई किया विज़िट, 2 लाख रुपया मैंने दिया, लेकिन मेरा वीज़ा रिजेक्ट हुआ। लेकिन मिलने लगा तो मुझे इस वजह से 3,750 रुपये में पाकिस्तानी, यानी कि 50 रियाल में वीज़ा मिल गया और मैं बहरीन पहुंच गया। ठीक है, तो ये एक बहुत बड़ी बहुत इजी वे है कि आप बड़े कम पैसों में बहरीन पहुंच सकते हैं। बहरीन का सबसे बड़ा फ़ायदा ये है कि अगर आप वहाँ पे विज़िट वीज़े पे जाते हैं तो आप इजीली जॉब सर्च कर सकते हैं। आपका जो विज़िट वीज़ा होता है वो 1 महीने का हो या वो एक 14 दिन का हो, तो वो एक्सटेंडेबल होता है, और एटलीस्ट वो जो है वो तकरीबन 4 से 5 दफ़ा जो है वो एक्सटेंड हो जाता है। यानी वहाँ पे 25 बीडी लगते हैं और आपका वीज़ा जो है वो एक्सटेंड हो जाता है। तो इस तरह जो है वो आपका वीज़ा 4-5 दफ़ा एक्सटेंड होता रहता है और 4-5 महीने एक्सटेंड हो जाता है। तो ले जी, अब हमने वो ब्रिज के सेंटर में उन्होंने एक जो पॉइंट बनाया हुआ है, यानी यहाँ पे एक इमिग्रेशन का उन्होंने पॉइंट बनाया हुआ है। ठीक है, तो ये हम अभी उस जगह पे पहुँच गए हैं। यहाँ पे ये होता है कि ये लोग ये करते हैं, ये सामने आपको नज़र आ रहे होंगे, ठीक है, किंगडम ऑफ बहरीन का बोर्ड जैसे कि आपको नज़र आ रहा है। तो यहाँ पे इन्होंने एक इमिग्रेशन का ऐसा सेटअप बनाया हुआ है कि अगर आप सऊदीया से बहरीन जा रहे हैं तो सबसे पहले यहाँ पे आप आते हैं, तो यहाँ पे आपको जो है वो आपका सऊदीया की इमिग्रेशन है, वो आपको एग्ज़िट की स्टैंप लगाती है। आप सऊदी अरब से एग्ज़िट हो जाते हैं। ठीक है, सऊदी अरब से एग्ज़िट होने के बाद फिर थोड़ा सा आगे जाके आपकी जो दूसरी आती है वो बहरीन की इमिग्रेशन आती है। ठीक है, तो ये जो अब आपको सामने नज़र आ रही है ये इस वक्त है सऊदी अरब की इमिग्रेशन है। ठीक है, ये यहाँ से आपने क्रॉस करनी है।
اگر آپ مطلوب نہیں ہیں، اگر آپ نے کوئی جرم نہیں کیا ہوا یا کوئی کسی بھی معاملے میں آپ بلاک نہیں ہیں سعودی عرب میں، آپ جا سکتے ہیں باہر، تو پھر آپ کو کوئی مسئلہ نہیں ہوگا اور بڑا ایزیلی یہاں سے آپ کو وہ ایگزٹ کی سٹیمپ لگائیں گے. ٹھیک ہو گیا. جب آپ کو ایگزٹ کی سٹیمپ لگ جاتی ہے پھر آپ جو ہے وہ وہاں سے آگے جاتے ہیں، اور اسی ویڈیو میں آپ کو آگے دکھاتا جاؤں گا کہ آگے آپ کو کیسے ویزا ملے گا. اور صرف پاکستانی 3750 3750 روپے میں آپ کو بحرین کا ویزا مل جائے گا اور آپ بحرین میں داخل ہو سکتے ہیں، اور اسی ویزے کو 4 سے 5 دفعہ ایکسٹینڈ کرا کے آپ بحرین کے اندر رہ سکتے ہیں. یہ دیکھیں سعودی اور بحرین کے دونوں فلیگز لگے ہوئے ہیں، اور اس 4-5 مہینے میں آپ بہترین اپنے آپ کو اسٹیبلش کر سکتے ہیں، سیٹ کر سکتے ہیں، جاب ڈھونڈ سکتے ہیں، اور جو آپ کو جاب دے گا وہ آپ کو ویزا بھی پرووائڈ کرتے ہیں. تو اس لیے یہ ایک بہت اچھی اپرچونٹی ہے. میں نے اس لیے سب بھائیوں سے شیئر کی ہے تاکہ بھائی سب جو ہیں جو کم پیسوں میں باہر بحرین، جیسے کہ اب بحرین کا اگر فری لانس ویزا لیتے ہیں یا کمپنی کا، تو اس وقت تقریباً جو ہے وہ کچھ 7 سے 8 لاکھ روپیہ کاسٹ کرتی ہے. تو میں نے ایک یہ جو منیمم والا ایک وے ہے یہ بھی آپ سب کے ساتھ شیئر کیا ہے. تو وہاں سے آپ کی جب میں نے آپ کو دکھایا وہ امیگریشن ہوتی ہے، پھر آپ آگے اگلے مرحلے میں داخل ہوتے ہیں تو وہاں آپ کی جو ہے وہ بحرین کی امیگریشن ہوتی ہے. وہ آپ کا پاسپورٹ چیک کرتے ہیں، آپ کا ویزا چیک کرتے ہیں، آپ کی ساری چیزوں کو دیکھ کے اس کے بعد وہ آپ کو ویزا دے دیتے ہیں اور آپ بحرین میں انٹر ہو جاتے ہیں. تو اس وقت ہم بحرین میں موجود ہیں. اب یہ ایک رات کا منظر میں آپ کو دکھا رہا ہوں. یہ بحرین کنگڈم آف بحرین کا ایک سٹی ہے، اور یہ اس جگہ کا نام ہے جفیر. یہ جیسے دبئی میں ہے نا، یہ ساری جو ہے سمندر کے آس پاس ہی بنا ہوا ہے یہ ساری بلڈنگز، اور بہت خوبصورت. بحرین بیسیکلی ایک چھوٹا سا ملک ہے لیکن بہت خوبصورت، بہت لیوش ہے. نو باڈی کین کمپیٹ، اور بہت اچھا ملک ہے اور کام کے لحاظ سے بہت اچھا ہے. اگر آپ بحرین پہنچ جاتے ہیں تو جلد یا بعدیر انشاءاللہ آپ سیٹ ضرور ہو سکتے ہیں. لیکن رسک لینا پڑتا ہے. کچھ لوگ پاکستان سے یہ سوچتے ہیں کہ ہماری اتنی سیلری ہو، ہم اس کمپنی میں جاتے ہی آفیسر لگ جائیں. ایسا نہیں ہوتا. سٹارٹ میں تھوڑی بہت سٹرگل کرنی پڑتی ہے، فارغ رہنا پڑتا ہے، بھوکا رہنا پڑتا ہے، لیکن ایٹ لیسٹ جو اس ٹائم پاکستان میں کنڈیشن ہے تو ہمیں نکلنا چاہیے اور کچھ نہ کچھ کرنا چاہیے. ٹھیک ہو گیا جی. مزید ہی آپ کو میں سارے بحرین کی جو روڈز ہیں، جو ویوز ہیں، یہ میں آپ کو سارا دکھا رہا ہوں. تو میرے بھائیوں بہتر یہ ہے، میں یہ چاہتا ہوں کہ پاکستان کے ہر گھر کا کم از کم ایک فرد جو ہے وہ باہر ہو اور وہ پیسے کما کے بھیجے تاکہ پاکستان کے حالات بدلے. اور دوسرا یہ ہے کہ کم از کم ہم لوگوں کی سوچ بدلے. جو انسان باہر آتا ہے اس کی سوچ بدلتی ہے، وہ اپنے لوگوں کو ایجوکیٹ کرتا ہے اور معاملات چینج ہوتے ہیں. انفارچونیٹلی ہم بہت پیچھے ہیں. یہ جو جتنے ملک آپ دیکھ رہے ہیں یہ ہم سے بہت بعد آئے اور بہت آگے نکل گئے. سو دیٹس وائی میں نے کہا یہ میں انفارمیشن آپ سے شیئر کروں کہ صرف 3750 میں آپ کو بحرین کا ویزا کیسے مل سکتا ہے، کہاں سے مل سکتا ہے. مزید کسی معلومات کے لیے، کسی انکوائری کے لیے، کوئی سوال آپ کا ہو، یا آپ اپنے کسی فیورٹ ملک کے ویزے کے بارے میں پوچھنا چاہتے ہوں تو آپ کمنٹ میں اس کا نام لکھیں، مجھے بتائیں. میں اسی ملک پہ انشاءاللہ ویڈیو بناؤں گا اور اس کی تمام ڈیٹیلز آپ کے ساتھ شیئر کروں گا انشاءاللہ. تو آپ چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں تاکہ آنے والی ہر ویڈیوز آپ تک پہنچتی رہیں. یہ آپ کا اپنا چینل ہے انفارمیشن ود فواد، اینڈ بی ود us فار ایوری تھنگ فار انفارمیشن. اور انشاءاللہ آپ کو مزید آگے بہت اچھے اور آسان راستے بتائے جائیں گے کہ کیسے آپ کسی بھی ملک میں ٹریول کر سکتے ہیں پاکستان سے. اپنا بہت خیال رکھیے گا.